अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हर। पाकिस्तान बॉर्डर कोई 1700-1800 किलोमीटर लंबा, तारीख़ हज़ारों साल पुरानी, दोस्ती उससे भी पुरानी, और बातचीत भी, मोहब्बतें भी, तिजारत भी और झगड़ा भी। लेकिन ये जो झगड़ा है, अभी आपने देखा कि 3 मार्च को, और बात हम कर रहे हैं ज़ाहिर है अपने जो दरीना दोस्त बहन भाई अफ़गानिस्तान में जो मुकीम है उनके हवाले से हम बात कर रहे हैं। 3 मार्च को एक अच्छा भला झगड़ा हो गया दोनों ममालिक की फोर्सेस के दरमियान, कशीदगी हुई, और वो उसकी वजह थी जो पुरानी वजह है कि एक पोस्ट बनाया अफ़गान फोर्सेस ने बनाना शुरू किया नो मैन्स लैंड पे। पाकिस्तान ने उस पर कहा कि ये नहीं दुरुस्त, और बात करते करते इट डिसेंडेड इनटू अ स्कर्मिश, और फिर बॉर्डर बंद हो गया। जब बॉर्डर बंद हुआ इधर से, तो आपको मालूम है कि ये वो बॉर्डर है पाकिस्तान का, तुर्कम का, जहाँ के रोज़ाना हज़ारों की तादाद में दोनों तरफ से आमदोरफ्त रहती है, और ख़ास तौर पे तिजारत के हवाले से। तो दोनों तरफ कंटेनर्स थे, बसेस थी, ये था, तमाम माल रुक गया और तिजारत रुक गई। जब तिजारत रुकी तो फिर बड़ी एक दिलचस्प बात हुई, और वो दिलचस्प जो डेवलपमेंट हुई वो टेक्नोलॉजी का साथ लेते हुए, उस पर इन्हिसार करते हुए, जो ताजिर थे जलालाबाद में बैठे हुए अफ़गानिस्तान के, और पाकिस्तान में जो सरहद चेंबर और खैबर चेंबर के जो लोग थे और जो ताजिर थे, उन्होंने कहा ये तो दिस इज़ नॉट ऑन, इसका कुछ करना पड़ेगा। तो रियासत, सियासत, इदारे सब अपनी जगह अपना वो दे वर डूइंग देयर ओन बिजनेस विच इज़ सिक्योरिटी, जिसमें बातचीत भी हो रही थी, झगड़ा भी हो रहा था, लेकिन ताजिरों ने कहा कि ये तो हमें नहीं एक्सेप्टेबल। फिर क्या हुआ कि जिसके नतीजे में जिरगे हुए 2-3 मुनक्किद हुए, और अल्हम्दुलिल्लाह आज एज वी स्पीक पाकिस्तान अफ़गानिस्तान एक ट्रेड अग्रीमेंट की तरफ जा रहा है, और तिजारत शुरू हो गई, बॉर्डर खुल गए, और बहुत खुश इसलूबी से ये तमाम मामलात हुए, और जिसमें कि जो ताजिरान थे दोनों ममालिक के, उनका बड़ा एक कलीदी रोल था। इंशाअल्लाह ताला टुमारो पाकिस्तान डिप्टी प्राइम मिनिस्टर एंड फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार साहब जाएंगे काबुल, और 2 रोज़ पहले हमारे जो स्पेशल एनवॉय हैं, वन ऑफ द मोस्ट कॉम्पिटेंट पर्सनस ऑन अफगानिस्तान, एम्बेसडर मोहम्मद सादिक साहब, वो 2 रोज़ पहले हो आए हैं। और 2 रोज़ पहले ही एक ताजिरों की डेलीगेशन लेड बाय द मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स ऑफ अफ़गानिस्तान वो आए, और ये बड़ी दिलचस्प और अच्छी बात है जो हमने सोचा आपके सामने वो कहानी पेश करें कि ये कैसे हुआ। आपको हम बहुत सी बातें सुनाते हैं, झगड़ा, हर वक्त झगड़ा, लड़ाई, अब इसने बात की, उसने लड़ाई की, सियासत की, सबकी, लेकिन दिस इज़ क्रिटिकल। तारीख़ गवाह है कि जब 2 ममालिक में कशीदगी होती है तो जो ताजिर होते हैं वो एक बहुत कलीदी रोल अदा करते हैं, और अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के मामले में ये होता रहा है, लेकिन इस पर बात कम होती है। हमने सोचा कि आज हम इसका फ़ायदा उठाएं कि जो डेलीगेशन आई अफ़गानिस्तान की, कॉमर्स मिनिस्टर लेके आए, उसमें 3 लीडिंग बिजनेसमैन ऑफ अफ़गानिस्तान वो मौजूद थे। उनमें एक डिप्टी हेड ऑफ चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इन्वेस्टमेंट मोहम्मद यूनस मोहम्मद साहब, वो भी मौजूद थे। बहुत बहुत शुक्रिया, वार्म वेलकम, वेरी वार्म वेलकम टू यू, खुश आमदीद, बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में आए, और पहली दफ़ा हैं आप इस्लामाबाद में? हाँ, नहीं है, प्रोग्राम में पहले दफ़ा है, तो बहुत शुक्रिया आने का। और इनके साथ वो बैठे हैं शख्स जिनका और जिनके जो चेंबर्स हैं उनका बड़ा रोल है कि ये जो ओपनिंग हुई उसमें सैयद अली हमाद काज़मी पेट्रन एंड चीफ हैं खुर्रम चेंबर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स। बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आने का। तो आपसे शुरू करते हैं कि आप जो आए हैं अभी पाकिस्तान, इसका क्या मकसद है, व्हाट इज़ द रीज़न? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं सलाम और नेक तमन्नियात के आपकी ज़हरा साहब और कोई लोग मुझे टीवी से देखो कि मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों से सलाम तकदीम करते हुए पाकिस्तानी आवाम से, उसके मैं 45 ईयर्स हमारा खिदमत किया, उसके मैं बहुत शुक्रगुजारी करता हूँ। सब भाइयों और बहनों में इधर पढ़ाई करता हूँ, इधर मेरी काम करता हूँ, मैं इसके लिए, इस खदमात के लिए पाकिस्तान आवाम से बहुत शुक्रगुजार हूँ।
اور دوسری بات یہ ہے کہ میں تقریباً 2 دن پہلے ہمارے کام منسٹرز کے ساتھ محترم نور الدین عزیزی صاحب کے ساتھ پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے میں اور خان جان الوکوزئی اور میرا دوسرا ساتھی ہے وہ خان محمد پروتن صاحب، میں 3 لوگوں پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے آئے گا. پرائیویٹ سیکٹر کا مطلب یہ ہے کہ میں سیکٹر بائی سیکٹر تو ڈسکس کرے گا. میں تقریباً یسٹرڈے میں فیڈریشن آف پاکستان سے شیخ صاحب کی تھرو سے اور دوسرا ہمارے بہت عزیز بھائیوں سے کہ میں تاجر اور تاجر کے درمیان بہت اچھی کنیکشن ہے اور ایک اچھی برادری ہے. چون تاجر یہ جاتا ہے کہ منطقہ میں امن ہوتا ہے، امان ہوتا ہے، منطقہ میں لوگوں کی کام ہوتا ہے. اگر کام نہیں ہوتا ہے ہماری بڑی لوگ تاجر میں کوئی کام سٹاپ ہوئے میرے بڑی بہت نقصان ہو گئے. اس لیے میں پاکستان عزیز ملک سے اور پاکستان ہمارا ہمسائے ملک پاکستان سے ہمارا کام 2 بہت باتیں ہے، نہ مجبوریت ہے نہ ضرورت ہے. میری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام نے اس کی ہدایت پر اس میں بولا ہے کہ میں اس میں جبرائیل علیہ السلام مجھ سے بار بار بولتے ہیں کہ ہمسایہ سے نیکی کر لو، ہمسایہ سے نیکی کر لو. میں اس بات میں بہت ایسی تھی کہ ہمسایہ میراث میں شریک نہیں ہوتا ہے. اس لیے ہماری پاکستان سے بہت پرانا دوستی ہے اور پاکستان عوام سے افغانستان سے بہت زیادہ ہجرت کے وقت میں ہیلپ کیا. ابھی ہم جاتا ہے کہ تھوڑا ہیلپ کی تھوڑا ضرورت ہے. انشاءاللہ میں اس بات میں مانتا ہوں کہ پاکستان کے تھوڑا افغان مہاجروں کی تھوڑا تکلیف انشاءاللہ جائے گا. میں بولا ہے کہ تدریج سے انشاءاللہ جائے گا افغانستان. انشاءاللہ ابھی افغانستان میں امن و امان قائم ہے، افغانستان میں کوئی کرپشن نہیں، افغانستان میں ڈرگ کا کوئی ایگریکلچر نہیں. ہمارا شیخ صاحب امیر المومنین صاحب سے ایک بڑی عالم دانا اور عالی شخصیت مقام شخصیت ہے. ابھی اس عید میں اس کے پیچھے میں نماز پڑھتی ہوا کندہار عیدگاہ میں بہت اچھی، بہت ایک سادہ مگر بہت عالم، بہت ایک سادہ آدمی مگر ایک بہت کی عالمی توانا اور بہت اچھی آدمی، سادہ آدمی. اس کی نہیں کہ بختر بند گاڑی ہوتا ہے یا چیز ہوتا ہے، ایک بہت سادہ کرلا کار میں بیٹھا ہوا اور سب جگہ میں دیکھتے کہ لوگ کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا ہے. میں اللہ کے اس میں درازی عمر کے خطا اور میں شکر گزاری کرتا ہوں پاکستان گورنمنٹ سے کہ ہمارے جرگہ میں تقریباً 2 مہینے پہ دو چمبروں کے درمیان ایک ڈسکسنگ ہوتا ہے یا میٹنگ ہوتا ہے. جھگڑا ہوتا ہے اس کے وقت؟ نہیں، اس وقت یہ میٹنگ ہوتا ہے بہت جھگڑے کے ساتھ 2 گورنمنٹ، ہم افغان گورنمنٹ میں اور ہم پاکستان گورنمنٹ سے یہ ہمارا چمبروں کا میٹنگ سپورٹ کیا. میں اس بابت کے لیے پرائم منسٹر پاکستان جناب شہباز صاحب سے بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. کو بہت زیادہ ہیلپ کیا اور افغان بزنس وہ مجھے تمنا ہے چون شہباز صاحب ایک عالیشان تاجر ہے پاکستان میں اور خطہ میں اور جہان میں ایک علی تاجر ہے. تاجر کا یہ بات ہے کہ تاجروں کے کریکٹنگ زیادہ ہوتا ہے، ہمارا ٹرانزٹ زیادہ ہوتا ہے، ہمارا بائیلیٹرل بزنس زیادہ ہوتا ہے. کہ مجھے یہ تمنا ہے شہباز صاحب کہ میں اس کے سلام اور احترامات سب پرائیویٹ سیکٹر سے جانب سے اس کے تقدیم کرتا ہوں. چلیں اب آپ مہمان ہیں، آپ نے بہت لمبا اپنا بڑا محبت بھرا پرخلوص پیغام دے دیا پاکستان کے لوگوں کو. ہم آگے بھی اس پر بات کریں گے. جی آپ بتائیے گا کہ یہ جو اس وقت ڈیلیگیشن آئی ہے، اب یہ کوئی بات ہو رہی ہے کہ فری ٹریڈ اگریمنٹ ہوگی. ایک تو ٹرانزٹ ٹریڈ کی تو اگریمنٹ ہے جو ابھی میرا خیال رینیو بھی نہیں ہوئی، وہ چل رہی ہے بس ویسے ہی. تو یہ جو ڈیلیگیشن آیا ہے ٹریڈ کا اسپیسیفک، اس کی کیا اہمیت لگی؟ اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. ابھی یہ دوبارہ اس کو ٹرانزٹ ٹریڈ ایگریمنٹ کو بھی رینیو کرنے جا رہے ہیں اور بائیلیٹرل ٹریڈ میں بھی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو یہ اس میں کچھ ایسے آئٹمز ہیں جس میں وہ ڈال کے ان کو ایکسپورٹ کے لیے اوپن کریں گے. سیکنڈ جو ایپٹا کا ہے اس میں ٹرانزٹ ٹریڈ میں جو اس پہ ٹیکسز وغیرہ لگے ہوئے تھے اور وہاں پہ سیکیورٹی کراچی میں بند سی پورٹ پہ دینی پڑتی تھی، اسے انہوں نے سیکیورٹی پلس انشورنس پہ کر دیا ہے. ایک تو یہ وہ ہے، دوسرا انہوں نے پازیٹیو ہے جی اس پہ اس سے بڑھے گی نا 84% جو ہمارا ٹرانزٹ شفٹ ہوا ہوا ہے بندر عباس پہ، وہ دوبارہ اس میں سے واپس آنا شروع ہو جائیں گے. اس سیکیورٹی کی وجہ سے سیکیورٹی بانڈ جمع کروانا تھا. بندر عباس جانے کی وجہ کیا تھی؟ سیکیورٹی بانڈ، جو سیکیورٹی بانڈ جمع کروانا پڑتا تھا اور ہمیں اس کی سیکیورٹی دینی پڑتی تھی، پیمنٹ بلاک کرنی پڑتی تھی. کنٹینر کی انوائس کے مطابق پیمنٹ آپ کو سیکیورٹی میں جمع کروانی پڑتی. اب اس کے ساتھ انہوں نے انشورنس کا کر دیا تو اس سے تھوڑا سا لوڈ کم ہو جائے گا.
تو یہ کنفرم ہے کہ انشاءاللہ جی کی طرف چلے گی بات ابھی. اور آپ بڑی اہم بات آپ کہہ رہے ہیں کہ 84% ٹریڈ جو ہے وہ پاکستان کی بندر عباس کی طرف چلے گی. جی بھائی صاحب بیٹھے یہ بہت سچ بات ہے. تقریباً 2 سال پہلے پاکستان میں تقریباً یہ سچ بولتا ہے کہ ایک آجولانہ 2-3 اثاروں جاری کیا. اس اثاروں کی وجہ سے افغان ٹریڈر کو بہت زیادہ نقصان ہو جائے گا. ہر کنٹینر میں تقریباً 10,000 سے بہت چھوٹے کنٹینر سے چھوٹا مان سے 10,000 سے 30,000 25,000 50,000 ڈالر اس کے ڈیٹینشن اور ڈیمرٹ ڈالر ڈیمرج اور ڈیٹینشن آئے گا. تقریباً 3 مہینہ یا 4 مہینہ وہ ٹرانزٹ سٹاپ ہو گئے سٹاپ ہو گئے اور ہر دن میں ادھر حماد بھائی بیٹھے کہ ہر دن میں ٹرانزٹ میں گزر گئے. اس 15 دن کی اضافہ اس کے ڈیٹینشن ہو جائے گا. ڈیٹینشن کنٹینر کا جرمہ ہے اور ڈیمرچ آئے گا. بہت لوگ توانے گئے لوگ کہ یہ بزنس والوں مجھے آئے گئے کہ یہ ہمارا گورنمنٹ یہ ہمارا کاغذات اور یہ ہمارا یہ بائیلیٹرل ٹریڈ اور یہ کیا کر گئے مگر لوگ میں بہت نقصان کا. اس لیے لوگ یہ چمبر والا لوگ نے میز سے بولا ہے کہ کراچی بندر میں یوز کرتا ہے. ابھی تک کراچی بندر یوز نہیں کیا. بندر عباس میں یوز کیا. یس کراچی پورٹ میں یوز نہیں کرتا ہے. ابھی بندر عباس پورٹ میں یوز کرتا ہے. 84% میرے امپورٹ ٹرانزٹ میں کراچی سے کم ہو جائے. ہو گیا یا ہو جائے گا؟ ہو گئے ابھی ہے. ابھی 84% کم ہے. دوسرا ہم جاری ہے اگر یہ اقدامات سے نہیں ہو جائے گا لوگوں سے تاجر لوگوں سے تسلی نہیں ہو جائے گا یہ ابھی تھوڑا ہم دوسرا ہم کام ہو جائے. تو افغانستان کے اگر تاجروں کو تسلی نہیں ہوگا یہ جو 84% ٹریڈ بندر عباس کی طرف چلی گئی ہے وہ واپس نہیں آئے گا. اس لیے نہیں آئے گا. تاجر زہرا صاحب آپ کی تھوڑا معلوم ہے کہ تاجر ایک دفعہ ایک جگہ سے جائے گا واپس اس طرف کام والوں سے اگریمنٹ کرتا ہے. لوگ ہے ادھر گاڑی ہے سب چیز ملے گا. دوسرا دفعہ بار نہیں کرے گا. اس کے بعد آئے گا بہت زیادہ ٹائم لگے گا. لیکن ابھی جو ڈسکشن ہوا ہے آپ کے پچھلے 2 دن یہاں منسٹر صاحب سے بھی ہوا حکومت سے بھی ہوا اس سے کیا لگا آپ کو؟ یہ ڈسکشن کا مفاد یہ ہے کہ میں اس لیے کہ اللہ کا شکر گزار ہوں کہ 45 روز پہلے ادھر بہت زیادہ لڑائی ہوتا ہے جنگ ہوتا ہے. ابھی انشاءاللہ بارڈر کھلے گا اور چمبر بیٹھے گا. میں چمبر سے دعوت دے دیا فیڈریشن سے کہ ہمارا ایگزیبیشن ہے. آپ کی دعوت دے دیں گے ذرا سب کہ میرے ایگزیبیشن میں آپ ہمارا اسپیشل ریکویسٹ ہے فار یو کہ میرے ایگزیبیشن میں آؤ. امام ابو حنیفہ ایگزیبیشن انشاءاللہ 3-4 مہینہ پہ کابل میں ہے. کابل میں بہت بڑا ایگزیبیشن ہے. یہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ 4 ایگزیبیشن ہے انشاءاللہ. وہ انٹرنیشنل ایگزیبیشن ہے. تو اس کا نام امام ابو حنیفہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہمارے ایک بڑی امام ہے. نہیں میں جانتی ہوں. نہیں جانتے مگر اس لیے اس نام کے کہ وہ ایک بڑے بزنس مین وہ ٹیکسٹائل نہیں وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ ہے. وہ ٹیکسٹائل کا کام کرتا ہو ٹیکسٹائل کا بزنس کرتا ہو. اس لیے یہ ہمارا یہ ہائی اکنامک کونسل کو اس کی مشورے کے بعد اس میں نام میں رکھا ہوا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ایگزیبیشن. لیکن ہے ٹیکسٹائل کی ٹیکسٹائل انٹرنیشنل اینی آئٹم ہے. اچھا تو یہ بزنس ایگزیبیشن ہے اور نام اس کا نام امام حنیفہ. اچھا ناظرین بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد آ کے ہم نے کو کہانی سنانی وہ اصل میں بڑی دلچسپ کہانی ہے. پوچھیں گے ان سے کہ یہ کس طرح ہوا کہ وہ جنگ ہوتے ہوتے یہ بزنس کمیونٹی نے کیا کیا ٹریڈرز نے کیا کیا. لیٹس ہیئر اٹ فرام دیم آفٹر دی بریک. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ بڑے دلچسپ اس وقت مہمان ہیں. ہم آپ کو بتا رہے تھے جنہوں نے پاکستان اور افغانستان میں ایک کشیدگی انتہا کی کو کس طرح اٹ واز ٹرنڈ اراؤنڈ اور الحمدللہ اب دیکھیں تجارت کے اگریمنٹ بھی ہونے جا رہے ہیں. اچھا تو یہ بتائیے گا محمد بھائی کہ آپ دونوں ذرا بتائیں ٹیل اس دی اسٹوری. ناظرین کو بتائیں کہ مارچ 3 کی کشیدگی انتہا کی پھر اس کے بعد ہوا کیا.
किधर आप लोगों ने कहाँ सोचा कि हम बात करें, क्या करें, कैसे सोचा? उधर तो फायरिंग हो रही थी। तो बिल्कुल ये बात सच है कि उधर फायरिंग होता है। हमें हमारी हुकूमत की तरफ से और इस तरफ से बिज़नेस वालों में खुसूसन हमारा बड़ा भाई काजिमी साहब और जलालाबाद में चैम्बर के खैबर चैम्बर से और एडवाइजर भी हैं, एडवाइजर फेडरेशन के एडवाइजर, और जलालाबाद में हमारा गुलमराद साहब और मुखलिस साहब और गुलमराद अरब साहब, ये दोनों बैठे मुझे कॉल किया कि आप कॉल किए काबुल में कि पाकिस्तानी ताजिर ने और कि अभी तुम आओ कि ये थोड़ा बातचीत करेगा, ये बिजनेस में काबुल से आएगा, और उधर आपस में थोड़ा बातचीत किया कि ये बहुत अच्छी बात है। उधर लड़ाई बहुत जारी होता है उस टाइम में। तो क्यों चाहते थे बातचीत करें ताजिर? ताजिर जलालाबाद में थोड़ा बातचीत किया। क्यों बात करना चाहते थे? ये बात क्यों बात किया? दूसरा रमजान था, क्यों बोलते कि रमजान में मैं बात किया कि ये रास्ता बंद है और इधर हजारों पाकिस्तानी खड़े हुआ, इधर हजारों अफगान खड़े हुए, ट्रक में खड़ा हुआ, बिजनेस स्टॉप हो गए। ये अहम बॉर्डर है मगर बहुत बेफैसिलिटी बॉर्डर है, न उसकी ज़रूरत है न फैसिलिटी, कोई चीज़ नहीं आवाम के, न आपकी तरफ से न हमारी तरफ से इतना आवाम की खिदमत नहीं है उतना कि दूसरा बॉर्डर हो कि मेरे मगर भाई तुर्कमेनिस्तान और अफगानिस्तान की बॉर्डर है बहुत अच्छा है, ईरान और अफगानिस्तान की बॉर्डर है वो बहुत अच्छे है, बोलता किसी अच्छा है ईरान पाकिस्तान इतना ज़्यादा काम नहीं करके लोगों से ज़रूरत इतना ज़्यादा है। ये बॉर्डर इतना अहम बॉर्डर है कि ये 2 बिलियन पॉपुलेशन सेंट्रल एशिया में और चाइना में, और इस तरफ 2 बिलियन पॉपुलेशन में साउथ एशिया में प्लस टू इंडिया, इतना बहुत अहम और स्ट्रेटेजिक बॉर्डर है। इसमें के काम हो जाएगा, अगर काम ज़्यादा हो जाएगा, फॉर एग्जांपल अनदर प्लानिंग द ये अफगान ट्रांस से बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट है कि ट्रेन अफगान और ताजिकिस्तान और ताजिकिस्तान पाकिस्तान के ट्रेन अगर वो चलाए गए, बहुत अहम बॉर्डर है। उसके बाद मैं डिस्कस किया, मैं आपके गवर्नमेंट की थोड़ा बातचीत किया, मैं बोला है कि भाई अगर मुझे चैम्बर को मौका दे दो कि ये काम मैं करेगा। चैम्बर वाला ने बोला है, गवर्नर साहब बोला है कि मैं बात कर गवर्नर जलालाबाद मोहतरम आजिया का, वो बोला है कि मैं हमारी तरफ से भी ही बिल्कुल है कि मुसलमानों की कशीदगी होता है और मुसलमान और आवाम की खिदमत होता है और आवाम मुश्किल होता है। अगर मैं बिल्कुल चैम्बर की तरह इजाज़त है, मैं चैम्बर की तरह, और इस तरफ में काजिमी साहब गवर्नमेंट के साथ बात किया, गवर्नर साहब से और वज़ीर आला के साथ बात किया, और मैं अवलिन दफ़ा में आ गए, बॉर्डर में कोई आदमी नहीं होता है, कोई आदमी नहीं होता है, यानी बॉर्डर इतना ये बिजी बॉर्डर है। मैं बहुत हैरान हो गया कि बॉर्डर में कोई आदमी आप पहुंचेगा, और तकरीबन 15 लोग होता है, 15 लोग अफगान लोग। और हमारे कमिसार में बहुत कमिसार साहब हमारे तरफ में कमिसार में बहुत एक अच्छे कमिसार यानी कोर कमांडर बॉर्डर में, कोर कमांडर बॉर्डर में इंचार्ज, उन्होंने क्या कहा? बहुत अच्छा बात की। मैं इसकी बोला है कि लड़ाई नहीं होता है, इसमें वो बुझाएगा। मैं अफगानिस्तान की तरफ से उधर काजिमी साहब जाएगा बॉर्डर लाइन में, मैं एक जाऊँगा। और तो आपने जो दोनों फौज के लोग थे, आपने दोनों को मोहब्बत पैदा करो, आपस में मोहब्बत पैदा करो। मैं आ गए लुवाड़ की बाजार में उधर थोड़ा तुरखम की बाजार में इधर थोड़ा डिस्कस किया, ताजरों के दरमियान डिस्कस होता है। तो आप लोग मिले ताजर? हाँ ताजर था, चंबर लोग इधर बैठे, मेरे चंबर के लोग आ गए वापस के बाद के। मैं वो बंद है। मैं उधर आएगा, लोगों से, दोनों गवर्नमेंट के लोगों से बहुत फैसिलिटी दी दिया, आएगा इधर बातचीत के बाद मैं वापस आ गया, अपनी चंबर लोगों से सबसे बातचीत किया, और काबुल जाए, और ये लोग आ गए। उसके बाद में तकरीबन दूसरा मीटिंग होता है। दूसरा मीटिंग हमारे कोई चीज़ की मातल होता है कि पाकिस्तान की तरफ से एक दफ़ा
10 लोग बोलता है, उस दूसरा दफ़ा 15 लोग बोलता है, वो 60 लोग होता है। हाँ, मुझे वो चुन कंसल्ट किया हमारे में गवर्नमेंट से बोलता है कि बगैर पासपोर्ट और वीज़ा लोग आ गए, 15 लोग आ गए, एक दफ़ा बोलता है 25 और दूसरा दफ़ा 35 और 65 तक मैं वो मीटिंग कैंसिल किया। वो मीटिंग कैंसिल हो गया क्योंकि आपकी गवर्नमेंट ने कहा इतने लोग नहीं आ सकते। नहीं, गवर्नमेंट नहीं बोलता है, मैं खुद बोलता है। अगर मैं एक दफ़ा गवर्नमेंट से बोल रहा है 15 लोग आ गए, दूसरा लोग होता है 25, दूसरा लोग होता है 35 और 60 पाकिस्तान से इतनी मोहब्बत करने वाले फाइनल 75 लास्ट 75 में बोला है कि इतना नहीं, गवर्नमेंट से इजाज़ा ले लिया, ये गवर्नमेंट का काम। मैं बोला कि ये मैं कैंसिल किया और कैंसिल के बाद एक हफ्ता ये मीटिंग में रुके गए, तकरीबन 4 दिन बाद कि पाकिस्तानी लोग आ गए, बहुत तकरीबन 35 लोग आ गए, बगैर वीज़ा पासपोर्ट आ गई, वहाँ बगैर वीज़ा पासपोर्ट आ गए। अच्छा, तो ये ताजिर मिले बगैर वीज़ा, पहले आप बॉर्डर एरिया में इससे बहुत इज्जत से वो सपोर्ट किया गया उधर चैम्बर में ऑफिस में, तोरखम चैम्बर में ऑफिस में उधर बातचीत किया। हाँ, बहुत अच्छी बातचीत की और वो बातचीत आखिरी बातचीत होता है कि मैं गया मेरे में इस बात में गवर्नमेंट की बोला है कि जीसीसी मीटिंग में अभी काम दोनों तरफ से काम नहीं हो जाएगा, तो जीसीसी मीटिंग होता है। जीसीसी मीटिंग में कोई फैसला होता है, अगर कोई नक्शा पुराना नक्शा होता है, इस तरफ के नक्शा हुआ है उसमें तुम काम पर बॉर्डर में काम कर लो, और ये फैसला होता है चैम्बरों के फैसला। और मैं हम पाकिस्तान से ये बोला है कि ये फैसला ये फायरिंग का उस तरफ पे मैं तकरीबन 3 दिन बाद ये फैसला हो जाए कि बॉर्डर ओपन हो जाएगा, बॉर्डर ओपन हो जाएगा। अभी तक इंशाल्लाह अजीज ओपन जाएगा। आप कुछ इसमें हमारे बताना चाह रहे हैं कि और क्या हुआ? एक तो मीटिंग आप लोगों की पहले जूम पे हुई थी, मैंने पता चला। बिल्कुल, फर्स्ट मीटिंग हमारी ताजरों की जूम पे हुई थी, फिर हमने इनको रिक्वेस्ट की थी, रिक्वेस्ट करने के बाद हम नीचे गए, बॉर्डर पे मीटिंग हुई जो कि डिले हो गई थी। उसमें तो सारे गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं थी, वो आपने टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की, जहाँ लड़ाई हो रही थी आप लोगों ने बातचीत की। हम चैम्बर टू चैम्बर्स और बिजनेसमैन टू बिजनेसमैन हमारी वहाँ पे उनसे बातें हुई, जिसमें सरहद चैम्बर, खैबर चैम्बर थे और बॉर्डर एरियाज के चैम्बर, मतलब नॉर्थ वजिस्तान, साउथ वजिस्तान, कोरम चैम्बर से लोग थे। इनकी साइड से बिल्कुल जो बॉर्डर एरियाज के हमारे चैम्बर्स हैं, जो बॉर्डर ट्रेड काउंसिल के साथ मेंबर भी हैं, तो हम सब ने इकट्ठे मिलकर इनसे सब बात की। उन्होंने कहा चले हम इसमें वर्किंग करते हैं। फिर हाजी साहब का बहुत शुक्रिया कि इन्होंने बहुत मेहनत की है इसमें। हाजी गुल मुराद अरब साहब ने बहुत मेहनत की है, फर्स्ट टाइम फिर ये हमारी तरफ आए। हमने इनको चैम्बर जो तोरखम बॉर्डर पे खैबर चैम्बर का ऑफिस है वहाँ बिठा के इनसे मीटिंग की। 20 दिन में लगा जी, हमारी वहाँ पे 9 मार्च को मीटिंग हुई थी, फर्स्ट जिरगा हुआ था। फिर वो 2-3 दिन डिले हुआ, फिर उसके बाद 3 को फायरिंग हुई थी, तो आफ्टर 6 डेज 3 से पहले हुई थी। 9 मार्च को जब हमारा जरगा हुआ था, 20 दिन पहले फायरिंग हुई थी उससे, तो दोबारा जरगा हुआ हमारा उसमें, तो वो डिले हो गया था क्योंकि बंदे ज़्यादा हो गए थे उसमें, जैसे हाजी साहब ने आपको बताया। उसके बाद फिर जब 3rd जरगा हुआ इनकी साइड पे, ये होस्ट थे, इन्होंने हमें 0 लाइन से पिक किया, बिल्कुल 0 लाइन से पिक करके इन्होंने वहाँ पे हमें बिठाया, चूँकि रमज़ान था, लेकिन इन्होंने हमें बहुत इज़्ज़त अफजाई दी। वहाँ पे भी उन्होंने हमारी बातें सुनी, हमारे जरगा मेम्बरान ने इनसे बातें की। हमने इनसे 3 शराइत रखी थी, वो तीनों इन्होंने एक्सेप्ट की। एक तो सीज़ फायर, दूसरा ये बॉर्डर खोल देने के लिए, और तीसरा ये पोस्ट पे काम न करने के लिए। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हाजी साहब की मेहनत रंग लेके आई थी उसमें, हाजी गुल मुराद अरब साहब की, इन्होंने मिल के जो काविशें की हैं, तो उसमें वो सीज फायर भी हो गया, वो पोस्ट बनना भी रुक गई और बॉर्डर भी अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक खुला है। और दोनों तरफ से जब आप लोग ये शुरुआत आपकी तरफ से थी, लेकिन आप दोनों की हुकूमतों के सब इदारों ने मिल के सपोर्ट किया, उन्हें समझ आई। तो मतलब आप लोगों ने आपने लीड किया द मार्च टू पीस, बड़ी जबरदस्त बात है। अपना ब्रेक के बाद वापस आते हैं, फिर हम पूछेंगे अपने अफगानिस्तान से जो भाई आए हैं उनसे पूछेंगे कि इतनी अहम मामले पे इतनी मुस्बत पेशरफ्त, फिर ये क्यों है, गुस्सा क्यों है, नाराजगी क्यों है, बुरा भला क्यों कहा जाता है? इसका कोई इलाज भी होना चाहिए। आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, स्पेशल शो आपके लिए हम लेके आए हुए हैं। आज हम पाकिस्तान अफगानिस्तान में जो ताल्लुकात बेहतरी आई उसमें, और बेहतरी माशाल्लाह बरकरार है। आपको बताया हमने एम्बेसडर मोहम्मद सादिक साहब भी गए हैं, कल हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर साहब भी जा रहे हैं, डेलीगेशन भी अफगानिस्तान से आए हैं, डायलॉग भी हो रहे हैं ऑन ट्रेड और जो ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट है उसको भी रिन्यू करने का। तो गुड थिंग्स आर ऑल्सो हैपनिंग, लेकिन
اس کے ساتھ ساتھ کشیدگی کی بات یہ کیوں ہوتا ہے جب محمد بھائی جب آپ کا بیٹا میں نے سنا بڑی اچھی کرکٹ کھیلتا ہے, صحیح بات ہے, کرکٹ کھیلتا ہے, آپ کے تو بیٹے ماشاءاللہ, آپ کی فیملی کینیڈا میں بھی آپ تصویریں دکھا رہے تھے, جرمنی میں بھی ہے, جاپان میں بھی ہے کوئی, جاپان میں کزن ہے, جاپان میں بھی ہے. اچھا اس سے پہلے ہم اس معاملے پہ جائیں, ذرا بتائیے آپ بزنس آپ کیا کرتے ہیں, آپ کا کیا بزنس؟ ٹھیک ہے, میرے تقریباً 6 بھائی ہے, اور میری بابا کے اللہ رحم کرتا ہے. اس کے بعد میں 6 بھائی کے میں بڑا بھائی ہو, میری ایک بھائی ایک بڑی ہسپتال افغانستان میں ہے اور اس کے لیٹ کرتا ہے اسپتال GIM سسٹم میں ہسپتال میں تقریباً 200 بیڈ ہسپتال ہے, 200 بیڈ ہسپتال کندھار, 200 بیڈ ہسپتال ہے, اور مختلف ممالک سے, اور زیادہ ہمارے ساتھ پاکستانی بھائی ادھر بہت شاندار خدمت کرے گا. ہمارا مہمان ہے, ہمارا ڈاکٹرس ہے, نرسز ہے, وہ کام کرتا ہے, پاکستانی بھائی کام کرتا ہے, اور جرمن سے کام کرتا ہے, سری لنکن کام کرتا ہے, انڈین کام کرتا ہے. یس انٹرنیشنل اسپتال ہے. اس یہ کتنا میں اتنا اچھی اسپتال, اچھا اسپتال ہے جس افغانستان میں. اور میرے بزنس ہے, میں ہوم کنسٹرکشن بزنس ہے, ہمارا کنسٹرکشن ہوم سٹی بنائے گا میرے سٹی بنائے گا, ہوم کنسٹرکشن بزنس ہے ہمارا. کدھر کرتے ہیں؟ کابل میں, کندہار میں, دوسرا میں سٹی بنائے گا. اور دوسرا ہمارا 30 بھائی وہ ایکسپورٹ امپورٹ کرتا ہے, وہ دبئی میں رہتی ہے, دبئی میں کام ہے اس کا. ایک ایکسپورٹ میں وہ ہینگ سٹک ہے, ہینگ سٹک میں کام کرتا ہے. ہینگ ایک بہت اچھا چیز ہے اور بہت قیمت بہا چیز ہے, افغانستان سے امپورٹ کرتے ہیں. اور بہت ہینگ وہ جاپان جا رہی ہے اور انڈیا جا رہی ہے, ساری ممالک جا رہی ہے. وہ بہت ایک اچھی اور ایک قیمت بہا چیز ہے ہیلتھ کے لیے. اور ہمارا دوسرا بھائی کے وہ فرش فروٹ کا بزنس ہے. ہمارا ایک بڑی مارکیٹ ہے کندہار میں, انٹرنیشنل فرش فروٹ مارکیٹ ہے, بڑی مارکیٹ میں. یہ ہمارے کنٹری میں بہت زیادہ فرش فروٹ مارکیٹ ہے. تقریباً ہزاروں دکان ہے ادھر, ہزاروں دکان ہے, بڑی پارکنگ, تقریباً 500 یہ بڑی گاڑی کی پارکنگ رہتی ہے. اور ادھر اسکول ہے, اسکول ہے بچوں کے لیے, ہیلتھ ہے, اس بہت زیادہ کام یہ ہے ہمارا. اور دوسرا ایک اہم بات ہے کہ ہمارا وہ لوگوں کے لیے ہیلپ کے لیے وہ اسکول ہے, ایک اسکول کہ وہ وزیر محمد گل خان محمد نام پر اسکول ہے, وہ بہت ایک اچھی اسکول ہے. یہ تو بہت زبردست, بڑا ڈائیورس آپ کا ہے ماشاءاللہ. تو پاکستان کے ساتھ کن معاملات میں آپ کے ٹریڈ وغیرہ کدھر؟ پاکستان کے میرے زیادہ میڈیسن پاکستان سے آئے گئے, میڈیسن پاکستان سے آئے گئے. اور میں یہ بات آپ کی روشن کرتا ہوں, ہر پاکستانی اور ہر افغانی آپس میں شریک ہوتا ہے. اگر افغانستان سے کوئی چیز آ گئے وہ سب پاکستانی ادھر شریک ہے. اگر پاکستان سے کوئی چیز آئے گی وہ سب افغان شریک ہے. فار ایگزامپل اگر یہ کھینو نہیں مالٹا کا وقت سب افغانی ادھر آئے گا, ادھر باغ گارڈن مثلا پنجاب میں کوئی باغ خرید ہو گئے, کھینو جا رہے افغانستان میں جا رہے گئے, یہ مالٹا خرید لیتے. اور یہ ہمارا فرش فروٹ کا موسم آ گیا, زیادہ تر ہزاروں پاکستانی آ گئے. میری شمالی میں جائے گا, ادھر انگور انار سب خرید لے گا, ادھر رہ گئے. یعنی اتنا اچھا برادری, میں نہیں بولتا ہے کہ یہ خطہ میں اور یہ آسیا میں اتنا ملک نہیں کہ اتنا ہمارا تجارت, ہمارا کلچر اتنا بہت زیادہ کنیکٹنگ ہے. تو پھر یہ جھگڑے کیوں ہوتے ہیں؟ وہ کبھی کہتے ہیں جب ہم لوگوں سے کہیں بڑی پیار محبت ہے, وہ کہتے ہیں پیار محبت کا جس میچ میں بیٹھو کرکٹ کے, وہ جو افغانی ہوتے ہیں وہ جب جیتنے لگ جائے پاکستان تو مارنا شروع بھی کر دیتے ہیں, جب جیتنے لگ جائے تو وہ کہتے ہیں انڈیا زندہ باد انڈیا. اور لاہور میں انہوں نے کہا جی میچ ہوا. یہ کیا بات ہے؟ یہ تھوڑا چھوٹی بات ہے. افغانستان میں اس لیے یہ ہم زیادہ تر وقت پاکستان میں خطہ میں زیادہ ہوئے گا, یہ افغانستان میں تھوڑا نہیں, یہ افغانستان میں اتنا نہیں. افغانستان لوگ بہت ایک وفادار لوگ ہیں, اور کوئی افغان لوگ سے کوئی آدمی ایک احسان کیا وہ احسان کوئی وقت فراموش نہیں کرتا ہے. مگر یہ تاریخ یہ افغان کا یہ افغان کے ہسٹری میں یہ داخل ہو گیا. مگر یہ بات ہے, یہ چھوٹا بات ہے. اگر میں چھوٹا بات میں بڑا بات میں کم کیا, چھوٹا بات میں
क्लीन करता है। ये बातें अगर मैं छोटा बात है कि क्रिकेट में कॉल ये जवान है या कोई एहसासाती है या कोई मगज में कोई चीज़ हो जाएगा, ये कोई मुश्किल है। मैं बोलता है कि प्यार और मोहब्बत ज़्यादा हो गया, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा काम करता है। ये नहीं, ये आपको नहीं लगता? नहीं, आप देखिए ये बड़ी अहम बात है, और आपको नहीं लगता कि एक सतह पे इसीलिए हमारा दिल था कि आपसे सुने, लोग बात सुने कि कितनी तजारत, कितना ये अहम है जो रिश्ता, क्योंकि लगता है कि आप पब्लिक स्पेस में जाएं तो बहुत बात होती है कशीदगी की, अच्छा फिर दहशतगर्दी की, फिर टीटीपी की कि वहाँ बैठे हैं, तो ये बहुत सी चीज़ें, आप इनको कैसे देखते हैं? कि मैं असल बात है कि मेरी जिम्मेदारी है बिजनेस का बात है। मैं नहीं बोलता है कि वो मैं दूसरा बात में शामिल होता है, न मैं उसकी दखालत करता हूँ। मेरी बात बिजनेस होता है। मेरी सजेशन है पाकिस्तान गवर्नमेंट से और अफगानिस्तान गवर्नमेंट से, अगर हमारा बिजनेस ठीक हो जाएगा, मैं इत्मीनान देता हूँ कि सब कशीदगी क्या दरमियान और का आएगा। मैं बोलता है अगर इतना मसरफ हमारा ये लड़ाई की होता है तोरखाम में, अगर मैं ये मसारिफात ये मसरत ये गचस को उधर बनाएगा, कितना अच्छा होता है कि दोनों लोग उधर तालीम करता है। ये अच्छा बात है, ये अच्छा बात है, मगर ये अच्छा बात नहीं है कि हमारा लड़ाई करता है कि जवानों शहीद हो जाएगा। एक जवान का कितना साल रहते हैं कि एक जवान वो सिपाही हो जाएगा, एक जवान हमारी तरफ से पुलिस हो जाएगा। ये बहुत जगह है। मैं बोल रहा है, मैं इस खुशी बात मुझे ये बात है बिजनेस से अच्छा हो गया कि अभी इधर लड़ाई नहीं, लोगों आपस में खुश है और लोग जा रहे, ये बहुत अच्छी बात है। इसी तरह के हमारे कंक्लूडिंग कमेंट्स। यस, बस इन्होंने सबसे ज़्यादा तो कंक्लूड कर दिया हाजी साहब ने। अब ये है कि हमें हमेशा प्यार का पैगाम देना चाहिए अपने दोस्तों के साथ। अफगानी भी हमारे भाई ही हैं, बाज़ वक्त ये गुस्से में आके हमें हमारे मुखालिफ नारे लगा देते हैं, लेकिन आपको पता थर्ड हैंड्स लोग यूज़ कर जाते हैं इनको, तो इस वजह से होता है। तो इंशाल्लाह फर्दर अब हमारे ट्रेड रिलेशन से भी और दूसरे रिलेशन से भी हालात अच्छे हो जाएंगे इंशाल्लाह। आइंदा इस किस्म के आप लोग अपना काम नहीं आएंगे। मैं बोलता है कि ये तकरीबन 2025 है और हमारे मुस्लिम कंट्री के सबसे चीज़ ये इंसानियत का एहतराम बहुत लाजिम है। न ये इंडियन का है न पाकिस्तानी के। जो आदमी अच्छा आदमी होता है, जो आदमी मुसलमान आदमी, जो आदमी तक़वा होता है, अल्लाह जल्ल जलालुहु हिदायत ही दिया है। जो नहीं बोलता है कि पाकिस्तानी जन्नत जा रही है, अफगानी जन्नत जा रही है, वो बोला है किसी आदमी तक़वा है, परहेजगार है, झूठ नहीं बोलता है, दिल और जुबान है कि वो जन्नत जा रही है। वो जन्नत जा रही है, तो आप दुनिया में जन्नत बनाएं ताकि मोहब्बतें बढ़ाएं। बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, इसी पर आज का प्रोग्राम करते हैं। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।